बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वजह से इनके ऊपर वो चादर आग बन के लिपटी हुई है। तो तुम्हारे बाबे कहते हैं हम कब्रों के अंदर के हालात देखते हैं, सहाबा को तो सामने वाली हालत नजर नहीं आई। ये कलमाते कुफर है किसी शख्स के बारे में, ये कलमाते कुफर है। दोबारा जरा मिर्जा साहब की बात सुन लीजिए ताकि फिर मिर्जा साहब के हवाले से फक्कियों का आगाज किया जा सके। पर ये हमलावर हुए 14वीं सदी के मौलवियों को। इसके बाद जब मिर्जा को समझ आई कि यार इधर भी तो मेरे बाबे भी रगड़े जाएंगे कि नबी के जैसा है ही कोई नहीं, तोड़े बाबे थे, तोड़े बाबे थे, तोड़े बाबे थे, शाही कोई। मिर्जा ने और मौला इसाक साहब रहिमहुल्लाह अजमाइन व रदियल्लाहु अन्हुम अजमाइन व अलैहिमुस्सलाम अजमाइन आमीन। क्या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बचपन में हमने एक लतीफ़ा सुना था जिसमें एक बंदा जो है वो एक बच्चे से पूछता है, बेटा आप स्कूल जाते हो? वो कहता है आहो। अब वो बंदा उस बच्चे को समझाता है, बेटा आहो नहीं कहते, जो पढ़े लिखे बच्चे होते हैं ना, पढ़े लिखे लोग होते हैं वो जी कहते हैं, आहो नहीं कहते। अब बच्चा जवाब में पूछता है अच्छा यानी कि तुसी पढ़े लिखे हो? तो आगे से बंदा कहता है आहो। यही हाल जो मिर्ज़ा इंजीनियर का होता है। जिस चीज़ के हवाले से मिर्ज़ा इंजीनियर दूसरों के ऊपर एतराज़ कर रहा होता है वो बात इसके अंदर बदरजा उला और बड़े शदीद अंदाज में पाई जा रही होती। मिसाल के तौर पे एक हदीस शरीफ के हवाले से बयान करते हुए जहाँ पे गुलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी का कजावा उतार रहे थे, उन्हें तीर लगा और उनका इंतकाल हो गया। इसके बाद लोगों ने कहा कि इसे जन्नत मुबारक हो, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, इन्होंने खैबर के माले गनीमत में से एक चादर जो है वो चुराई थी, इस वजह से इनके ऊपर वो चादर आग बन के लिपटी हुई है। शारहीन फरमाते हैं कि ये सिर्फ आलम बरज़ख के हवाले से है और उन्हें पाक करने के लिए है। लेकिन मिर्जा इंजीनियर ने ये बात करते हुए क्या अंदाज इख्तियार किया वो जरा मुलाजा कीजिए। तो तुम्हारे बाबे कहते हैं हम कब्रों के अंदर के हालात देखते हैं, सहाबा को तो सामने वाली हालत नजर नहीं आई। अबू बकर उमर उस्मान अली को तो सामने नजर ना आए, वो शहादत मुबारक कह रहे हो जिस बंदे को, और वो नबी का सहाबी भी हो। तो मुझे बताएं बाकी बुजुर्ग बाबे जिनको आप रहमतुल्लाह अलैह और बुजुर्ग बाबे कह रहे हैं, पता नहीं कितने कितने केड़ी केड़ी चादर पई है, दसो छोड़ दो, दस्तबरदार हो जाए इनसे, छोड़ दो दस्तबरदार हो जाए इनसे। तो जनाब हम दस्तबरदार हो जाएं, बाबों को रहिमहुल्लाह भी ना कहें, पता नहीं केड़ी केड़ी चादर उन्होंने पई होनी, नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। अब इसके हवाले से ये जो इन्होंने बात की कि पता नहीं केड़ी केड़ी चादर पई होनी है, सिर्फ दो मुख्तसर बातें जो मैं अर्ज करना चाहूँगा। एक तो ये कि किसी मुसलमान के हवाले से ये कहना कि पता नहीं केड़ी केड़ी चादर पई होनी, क्या ये बदगुमानी नहीं है? जबकि कुरान हमें सूरह नूर के अंदर ये इरशाद फरमा रहा है कि बदगुमानी नहीं करनी मोमिनों और मोमिन औरतों, तुमने दूसरों के बारे में अच्छा गुमान क्यों नहीं किया? अच्छा गुमान रखना ये कुरान हमें हुक्म दे रहा है। और इसी के साथ साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशहूर हदीस शरीफ काबे की अजमत बयान करते हुए, काबा तेरी बड़ी अजमत है, तेरी खुशबू बड़ी प्यारी है, तेरी हुर्मत बहुत ज्यादा है, लेकिन फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कसम उस रब की जिसकी दस्ते कुदरत के अंदर मैं मोहम्मद की जान है, एक मोमिन की जान, माल और उससे हुस्ने ज़न रखने की हुर्मत इससे भी ज्यादा है। मोमिन के साथ हुस्ने ज़न रखना इतना जरूरी है। और मिर्जा साहब आप खुद को इल्मी किताबी कहते हैं, क्या आपने इन चीजों के ऊपर गौर किए बगैर ही अल्लाह के वलियों के हवाले से जुमला बोल दिया कि पता नहीं उनके ऊपर कौन कौन सी चादर जो है पड़ी हुई होगी? और इसी के साथ साथ एक बात और, मिर्जा खुद इस चीज के हवाले से ये कहता है कि किसी चीज को अजाब कहना, अब क्योंकि वही नहीं आती, पैगंबर नहीं है, अब किसी चीज को अजाब कहना या अजाब इलाही कहना ये कलिमाते कुफर है, क्योंकि ये इल्मुल गैब से ताल्लुक रखती है। पहले मिर्जा की बात सुनिए, फिर मैं अर्ज करता हूँ इसको चलाने की वजह क्या थी, सुनिए जरा। इससे अगली बात है, जो लोग वर्डिक्ट देते हैं ना किसी के बारे में कि इस पे अल्लाह का अजाब आ गया, ये कलिमाते कुफर है किसी शख्स के बारे में, ये कलिमाते कुफर है किसी शख्स के बारे में, क्योंकि इसका ताल्लुक इल्मुल गैब के। तो मिर्जा जी अगर तो आपने बदगुमानी की तो उसके हवाले से मैंने कुरान मजीद से भी अर्ज कर दिया और हदीस शरीफ से भी अर्ज कर दिया। और अगर आपने यकीन से ये कहा कि पता नहीं केड़ी केड़ी चादर पई होनी, फिर आप अपने फतवे के मुताबिक काफिर बनते हैं। और एक तरफ आप ये बात कर रहे हैं कि बाबों को कब्रों के हाल नहीं पता, सहाबा को नहीं पता चला, अबू बकर, उमर, उस्मान व अली रिदवानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमाइन का नाम लेके आप कह रहे हैं कि उन्हें पता नहीं चला। अगर आपको हमारे बुजुर्गों की कब्रों के हाल का पता चल गया तो फिर इसका मतलब ये कि आप इस एतबार से सहाबा से अफजल हो गए। और अगर पता नहीं चला, आपने सिर्फ बदगुमानी रखी, तो फिर कुरान मजीद की उस आयत की जद में भी आए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की जद में भी आए।
این ممکن ہے بات وہ آپ کے ذہن سے تھوڑی سی آگے پیچھے ہو گئی ہو. دوبارہ ذرا مرزا صاحب کی بات سن لیجئے تاکہ پھر مرزا صاحب کے حوالے سے پھکیوں کا آغاز کیا جا سکے. سنیے. تو تمہارے بابے کہتے ہیں ہم قبروں کے اندر کے حالات دیکھتے ہیں, صحابہ کو تو سامنے والی حالت نظر نہیں آئی. ابو بکر عمر عثمان علی کو تو سامنے نظر نہ آئے, وہ شہادت مبارک کہہ رہے ہو جس بندے کو, اور وہ نبی کا صحابی بھی ہو. تو مجھے بتائیں باقی بزرگ بابے جن کو آپ رحمت اللہ علیہ اور بزرگ بابے کہہ رہے ہیں, پتہ نہیں کتنے کتنے کیڑی کیڑی چادر پئی ہے, دسو چھوڑ دو, دستبردار ہو جائیں ان سے. اور صرف یہی نہیں, مرزا صاحب اس چیز کے اوپر بھی بڑا شدید اعتراض کرتے ہیں کہ بھئی 14ویں صدی کے لوگوں کو رضوان اللہ علیہم رضی اللہ عنہم, یہ کیسی بات ہے, یہ بھی ذرا سن لیں. اور 14ویں صدی کے مولویوں کو رضی اللہ عنہم پر یہ حملہ آور ہوئے, رضی اللہ عنہم 14ویں صدی کے مولویوں کو, 14ویں صدی کے مولویوں کو. تو جناب اب آغاز ہوتا ہے مرزا صاحب کے لیے پھکیوں کا. ہم تو اپنے بزرگوں کو رحمہ اللہ بھی نہ کہیں اور بزرگوں سے دستبردار ہو جائیں, اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم تو اپنے بزرگوں کو اعلیٰ حضرت کو رضی اللہ بھی نہ کہیں کہ بھئی مرزا صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ 14ویں صدی کے بزرگوں کو جو ہے وہ رضی اللہ. اب مرزا صاحب اپنے استادوں کا تذکرہ کرتے ہوئے, اور کیا آپ لوگوں کو یاد ہے کہ مرزا انجینئر سٹارٹ میں جب یہ نعرہ لگایا کرتا تھا نا کہ بابے تے شے کوئی نہیں, تو سمپلی یہی کہا کرتا کہ بابے تے شے کوئی نہیں. ذرا ایک باری مرزا کا وہ جملہ سن لیں. بابے تے شے کوئی نہیں, کیا نبی کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں, بابے تے شے کوئی. لیکن اس کے بعد جب مرزا کو سمجھ آئی کہ یار ادھر بھی میرے بابے بھی رگڑے جان گے, تو ہن مرزا نے جملہ بدل کے کی کر لے, تواڈے بابے تے شے کوئی نہیں. وہ سن کہ لیں. نبی کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تے شے کوئی نہیں, کہ نبی کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں, تواڈے بابے تے شے کوئی. مرزا نے اپنے کون سے بابے بچانے تھے وہ آپ کو عرض کر دیتے ہیں. مرزا اپنے 5 اساتذہ کے نام بتاتے ہوئے پہلے ان کے نام لیتا ہے اور اس کے لاسٹ میں ان کے لیے دعائیہ کلمات کون سے کہتا ہے وہ ذرا سنیے. پاکستان باغ کی نسبت میں, یعنی ان کی نسبت سے میرے بھی 5 استاد ہیں, ڈاکٹر اسرار صاحب, پیر نصیر الدین صاحب, اور اس کے بعد شیخ زبیر لزئی صاحب, اور ثاقب اکبر صاحب, اور مولانا اسحاق صاحب رحمہم اللہ اجمعین ورضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین آمین. کیا مرزا جی کیا کہی جا رہے ہیں؟ رضی اللہ عنہ رضوان اللہ علیہم اجمعین علیہم السلام اجمعین, دوبارہ کہیے گا ذرا. صاحب رحمہم اللہ اجمعین ورضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین آمین. لیں, یہ وہی والے مرزا صاحب ہیں جو ہمیں کہہ رہے تھے کہ بابوں سے دستبردار ہو جائیں, اور یہ وہی والے مرزا صاحب ہیں جو کہہ رہے تھے کہ 14ویں صدی کے مولویوں کو جو ہے وہ رضی اللہ عنہم. ایک باری دوبارہ ذرا وہ جو انہوں نے دعائیہ کلمات کہے نا, علیہم السلام اجمعین اور رضوان اللہ علیہم اجمعین, وہ ذرا ایک بار دوبارہ سنیں. ڈاکٹر اسرار صاحب, پیر نصیر الدین صاحب, اور اس کے بعد شیخ زبیر لزئی صاحب, اور ثاقب اکبر صاحب, اور مولانا اسحاق صاحب رحمہم اللہ اجمعین ورضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین آمین. لے تو مرزا جی پہلی بات تو یہ کہ امید ہے پہلے پھکے کے ساتھ ہی طبیعت بالکل صاف ہو گئی ہوگی, لیکن پھر بھی ایک چھوٹی سی خوراک آپ کو مزید دے دیتے ہیں تاکہ طبیعت بالکل صاف ہو جائے آپ کی. وہ سنیے کہ آپ نے جب شیخ ناصر الدین البانی کا تذکرہ کیا ان کے ساتھ بھی آپ نے علیہم السلام لگایا, اور کس انداز میں لگایا وہ بھی سنیے. شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ وعلیہ السلام المتوفى 1999 عیسوی. تو میں نے آپ کو ویڈیو کے سٹارٹ میں ہی کہا تھا نا کہ مرزا صاحب کا حال اسی بندے والا ہے جو کہ پہلے خود انسٹرکشن دے رہا ہوتا ہے, سمجھا رہا ہوتا ہے کہ بیٹا پڑھے لکھے لوگ جی کہتے ہیں, آہو نہیں کہتے, اور جب اسی سے پوچھا جاتا ہے کہ اچھا تسی پڑھے لکھے ہو, تو آگے سے بندہ کہتا ہے آہو. اور آخر میں مرزا اور مرزا کے اسٹوڈنٹ سے چھوٹی سی گزارش کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مومن کی نشانی بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ وہ اپنے لیے بھی وہی پسند کرتا ہے جو اگلے کے لیے کرتا ہے. تو مرزا جی جب آپ اپنے بزرگوں کے, اپنے اساتذہ کے حوالے سے اتنے سارے دعائیہ کلمات لگا لیتے ہیں, تو پھر دوسروں کے بزرگوں کے حوالے سے, دوسروں کی قابل عزت پرسنالٹیز کے حوالے سے ایسے جملے آپ کیسے بول لیتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے تحت ہم صرف آپ کو اپنے ایمان کے اوپر غور کرنے کی دعوت دیتے ہیں. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. ثواب کے نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے.